सियाचिन से बहीरा अरब के पानियों तक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दिफा वतन के लिए मुकम्मल तैयार है। पाक फौज किसी भी भारतीय जारहियत की सूरत में दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देने के लिए पुरज़्म है। भारत ने पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत को चैलेंज किया तो उसको उसी की ज़बान में जवाब दिया जाएगा। जहाज, टैंक और गरजती आर्टिलरी दुश्मन को खामोश कराने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। मादरे वतन के दिफा की बात हो तो कौम और फौज दुश्मन के आगे सीसा पिलाई दीवार है। इसी पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया एयरबार को वक्त देने के लिए। राशिद वली साहब, भारत इल्ज़ाम लगाता है, झूठे प्रोपेगेंडे करता है, धमकियां देता है, झूठ बोलता है, लेकिन उसे ये मालूम नहीं है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और उसका हर शहरी हम्मा वक्त तैयार है। यानी जब भी वक्त आएगा तो कोई पीछे नहीं हटेगा और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जी देखिए, इसमें तो कोई शक होना नहीं चाहिए कि पाकिस्तान का जो कन्वेंशनल डिफेंस रिस्पॉन्स है ये वेरी वेल कॉन्फिगर्ड है और इसको अगर कोई भी एडवेंचर करेगा, चाहे वो सियाचिन की बर्फानी चोटियां हों या वो साहिली मैदान हो, तो उसको दंदान शिकन जवाब दिया जाएगा। और कहीं भी अगर उन्होंने कोई पोस्ट लेने की कोशिश की तो वो उसकी पोस्ट की तरफ जाया जाएगा। अगर उसने कोई मिसाइल की तरफ सोचा तो हमारा मिसाइल डिफेंस बड़ा स्ट्रांग है और इसका भारत को भी पता है। तो क्विड प्रो को रिस्पॉन्स बिल्कुल जाएगा और पाकिस्तान इस वक्त हमारी जो आर्म फोर्सेस हैं हाई स्टेट ऑफ अलर्ट में है और उनको किसी किस्म का शक नहीं होना चाहिए दुश्मन को कि अगर वो कोई इस किस्म की शरारत करेंगे और उसका जवाब नहीं दिया जाएगा। अब देखिए, जो ये बड़ा इनफ्लेमेबल उसकी स्टेटमेंट्स हैं मोदी की, जो वेस्ट बिहार उसमें बिहार में जाके उसने किया है उसके बाद पहलगाम के बाद, और अपने जो राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल और दीगर डिफेंस के सरबराहान के साथ एक क्लोज डोर मीटिंग में वो सुना है कि उसने उनको ऑपरेशन फ्रीडम का अंदिया दिया है कि आप जो करना चाहें वो करें। तो ये बहुत खतरनाक सिचुएशन है। एक भारत जैसे जो एक न्यूक्लियर पावर है उसको ये बहुत गैर मोहतात रवैया है और इसके जो मुज़बरात होंगे वो भारत के लिए बहुत नुकसानदेह होंगे और भारत को जो पहले से बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ेगा। जो लास्ट टाइम उन्होंने बालाकोट में करने की कोशिश की और उसके बाद जग हंसाई पूरी दुनिया में हुई, तो इस वक्त भी उतना ही स्ट्रांग हमारा जो डेटरेंस है, कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल दोनों, और उसको भारत को किसी किस्म के शक में नहीं रहना चाहिए। ठीक है, ब्रिगेडियर राशिद वली जंजुआ हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बताइएगा, इल्ज़ाम लगाना भारत की पुरानी रविश है, हमेशा मुंह की खाता है, चाहे वो पुलवामा ड्रामा हो, पहलगाम वाक़या हो, लेकिन फिर भी उसको शर्म नहीं आती, हमेशा उसको झूठ जो है वो सामने लेकर आता है, झूठ बोलना उसका वतीरा बन चुका है। लेकिन उसको ये मालूम नहीं है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हो या कोई भी शहरी हो, हमेशा तैयार है, हम्मा वक्त तैयार है, कभी पीछे नहीं हटेगा। जी बिल्कुल, भारत को थोड़ी गलतफहमी है। इनको पता होना चाहिए कि 2019 से जो है ना 2025 6 साल गुजर गए और इसमें पाकिस्तान की जो कैपेबिलिटी है वॉर टाइम की और एक्सपीरियंस बहुत बढ़ गया। पहले ही हम माशाल्लाह बैटल हार्डन्ड है फौज, एयरफोर्स, नेवी, और हम 20 साल से लड़ रहे हैं। अभी थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर दूं कि लाइक अभी PL-15 एयर टू एयर वेपन सिस्टम आया है जो इंस्टॉल हो गया तमाम JF-17 पे। ये 200 किलोमीटर रेंज है। तो जस्ट इमेजिन कि अगर लड़ाई होती है तो ये तो फिर आगरा हो गया, चाहे दिल्ली हो जाए, श्रीनगर एयरपोर्ट हो जाए, पठानकोट हो जाए, जयपुर है, नीचे आप आ जाए रन ऑफ कच्छ में, इनके वहां से उड़ ही नहीं सकेंगे। तो एक तो ये है कि इनको अंदर ही मार दी। दूसरा, अभी हमारी एक ड्रोन कैपेबिलिटी है जो उसका कम जिक्र हुआ है, वो विद इन लैंड है, मैरी टाइम भी है। 1500 मील उसकी अपना स्ट्राइकिंग रेंज है और उसमें हाई टेक ड्रोन है। दैट्स वाई इनके एयरक्राफ्ट कैरियर वगैरह निकले फिर वापस चले गए, बिकॉज वॉर टाइम में फिर ये नहीं देखा जाएगा कि बड़ा जहाज है छोटा जहाज है। तो अगर $50,000 का जो हमारा ड्रोन है इनके $1 बिलियन के एयरक्राफ्ट कैरियर को ठोक देता है तो बहुत बड़ी जगनसाई भी होगी और वॉरफेयर जो है बहुत आगे चला गया। बाकी जो है लास्ट टाइम इनकी एयरफोर्स एम्बेरस हुई थी, अभी नंदन साहब तशरीफ लाए थे, चाय पिला के। इस बार में लग रहा है तीनों सर्विसेज इनकी एम्बेरस होनी है। आर्मी की हालत ये है कि अभी इनकी आपस में फ्रेटरसाइड हुआ है 2 दिन पहले। इसमें इनकी अपनी रेजिमेंट है 185 BSF ने फायर किया, 13 सिख लाइट इन्फेंट्री, सिखों की एक यूनिट है, और उसमें 5 बंदे मार दिए, एक मेजर अवतार भी है, अवतार सिंह। तो इसका मतलब है कि इतनी कंफ्यूज है कि LOC पे इनकी ये हालत है कि इनको ये नहीं समझ आ रही कि गोली जो है किधर से आई है, आपस में ये नहीं फायर कर रहे हैं। तो ये इधर बैटल हार्डन फौज है, एक्सपीरियंस भी है, टेक्नोलॉजी का। दूसरा, भी 2 बड़े आर्टिकल अभी आए हैं भारत में
ایک جنرل ایچ ایس پناگ ہے, سکھ ہے, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہے, 15 کور کا کمانڈر تھا. اس نے کہا جی کہ یو ڈونٹ ہے, جو میں بات کر رہا ہوں ایگزیکٹلی, اس نے کہا جی کہ نہ آپ پر سیکورٹی ہے ٹیکنالوجیکلی, نہ نمبرز ہیں, کیونکہ ان کی ایسٹرن کمانڈ پھنسی ہوئی ہے چائنا کے ساتھ, بارڈر سے یہ نکال لیتے تھے فورسز, ابھی وہ نہیں کر سکتے. بنگلہ دیش کے ساتھ پنگا ہے ادھر, وہاں پہ مسائل ہیں نارتھ ایسٹ میں, تو فورسز بھی کم ہیں. پہلے کہہ لیں 1:3 ریشو تھی, لیکن اگر یہ کمٹمنٹ نکالیں چائنا اور نارتھ ایسٹ میں تو پھر آلموسٹ یہ -1.5, اور پاکستان ویسے بھی نہیں ڈرتا, یہاں پہ لوگ نیوز بنا رہے ہیں ان کی. تو میرے خیال میں بھارت کی ملٹری ول بیکم این امبیرسمنٹ ٹو اٹس آرم سپلائر. جتنے بھی رشین لاسٹ ٹائم بھی پریشان تھے, بیکاز ان کے جہاز گرتے ہیں تو ان کو شرمندگی ہوتی ہے. تو ابھی یہ رفائل چاہے فرانس نے دیا ہے, میرا خیال ابھی میکرون صاحب کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. ابھی ڈیٹیکٹ کی ہیں ہم نے, یہاں پہ فلائنگ ہو رہی تھی آکوپائڈ کشمیر میں, تو ہماری جو نظر ہے وہ آئی تھنک اس کے اوپر ہے. بھارتی میڈیا انتہائی بےہودہ میڈیا ہے, ہم لوگ خود جاتے رہے 4 دن سے, یہ منتیں کر کے ہمیں بلاتے ہیں اور پھر اس کے بعد ایک نانسنس کا نیریٹو یہ اپنا چلاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ان کا گودی میڈیا اس وقت حماقت اور بدتمیزی کا قطب مینار بن چکا ہے لٹرلی, اور سوائے اپنی عوام کو ہرزہ سرائی کر کے خوش کریں. ود ان انڈیا اتنی زیادہ کالز ہیں, چاہے آکوپائڈ کشمیر ہو, پنجاب کا آج آپ نے سنا ہوتا جو ہے پتن سنگھ پنو نے کہا جی کہ ابھی وال چاکنگ ہوئی ہے انڈین آکوپائڈ پنجاب میں, وال چاکنگ ہوئی ہے, اسکول پہ بچوں نے لکھ دیا ہے کہ پاکستان زندہ باد. جسٹ امیجن کہ یہ دن بھی آنا تھا. آکوپائڈ کشمیر کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, باقی جو لوگ کام کرتے ہیں بھارت کی باقی ریاستوں میں, اور کشمیریوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کو کشمیری نہیں سمجھا جاتا, ان کا اپنا میڈیا جا کے کہہ رہا ہے یہ پاکستانی ہے. سو میرے خیال میں یہ جو ہے فالس فلیگ بہت بھاری پڑنے والا ہے, بھاری پڑنے والا ہے. وقار صاحب 7 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں, بھارت نے کوئی ثبوت بھی پیش نہیں کیے, الزامات لگائے گئے اور وہاں صرف زبانی جمع خرچ ہی چل رہا ہے. کل تو ہم نے دیکھا DGISPR نے پریس کانفرنس بھی کی, ثبوت بھی پیش کیے. ہماری افواج کی اگر بات کی جائے تو چاہے وہ بحری ہو, فضائیہ ہو, کوئی بھی ہو, وہ جدید ترین سامان سے لیس ہے, اور کبھی کوئی بھارت مس ایڈونچر کرتا ہے تو منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے. جی بالکل. اس میں دیکھیں میں یہ کہتا کہ اس کو ہم سوری ٹو سے باندر ٹپوسیاں کہتے ہیں. ایک بندر ہے, وہ اس کو مل گیا ہے رول, وہ ایک درخت سے ادھر جاتا ہے. ابھی آپ دیکھیں جی راجناتھ سنگھ آگے, وہ مودی صاحب کو ملے, پھر جی دوول صاحب آگے, پھر جی فلانی CDS کی کانفرنس ہوگی. لٹرلی کانفرنس پہ کانفرنس کرتے جا رہے ہیں, ڈیسیژن ہو نہیں رہا. اچھا یہ بھی جو انہوں نے لیٹ کر دیا آگے ملٹری کمانڈ کو, جو بتایا گیا جی کہ ہم نے اجازت دے دی ہے, سو اٹ مین کہ انہوں نے ہاتھ جھاڑ لی ہیں کہ صاحب ملٹری کمانڈر تو ٹیکٹیکل آپریشن کریں گے, اور جو میں نے حالات بتائے ہیں اس میں کافی زیادہ نقصان ہونا ہے. کل موڈی صاحب کہیں گے جی میں نے تو بتا دیا تھا, کیونکہ لاسٹ ٹائم تھوڑا انہوں نے کہا تھا, اتنا بے وقوف ہے موڈی کہ لاسٹ ٹائم جب انہوں نے بالا کوٹ اسٹرائک کرنے کی کوشش کی تو ایئر فورس نے کہا جی کہ کلاؤڈی ہے, سوری یہ رڈارز وغیرہ پک کر لیں, تو موڈی کا نہیں بھائی یہ کلاؤڈز ہیں تو اس کا بڑا فائدہ ہوگا, کیونکہ اس کے اندر جو رڈار وہ پک اپ نہیں کرے گی. جسٹ امیجن ہز مائنڈ سیٹ. تو اس بار کس نے ایڈوائز کیا ہوگا کہ یار تم اپنے پاس رکھو آرڈر اور ملٹری کو کرنے دو. تو میرے خیال میں کافی کنفیوژن ہے. پاکستان نے ثبوت رکھے ہیں سامنے, آئی تھنک کالز ہیں, اس کے اندر ڈیجیٹل فورینزک ہے, جو بھی نیوٹرل ایکسپرٹ ہے آ کے کر لے. لیکن بھارت اگر چاہتا ہے کہ یہ پھر لڑائی لمبی ہو تو پھر ہم تیار ہیں. مطلب 1000 سال پہلے حکومت کی ہے, تو میرے خیال ابھی بھارت کی جو 80 سال کی آزادی کی ٹوٹل بریک تھی وہ ختم ہونے والی ہے, اور عوام ان کے خلاف کھڑی ہو جائے گی. نارتھ ایسٹ دیکھ لیں آپ, مسلم دیکھ لیں, 30 کروڑ مسلمان سخت پریشان ہیں, روزانہ ان کو ذلیل کیا جا رہا ہے. اور جو سرکاری مسلمان ہیں ان کو بھی میسج دیتا ہوں, اس میں اویسی بردرز ہیں, باقی 1-2 کچھ علماء کو سامنے کر کے یہ کرتے ہیں کہ ان کو شرم آنی چاہیے کہ بجائے اس کے کہ مسلمانوں کا کیس لڑے, آج وہ موڈی کی بیکنگ کر رہے ہیں. اور یہی مسلم لیڈرشپ ہے بھارت کی جس نے مسلمانوں کو بھیڑ بکری بنا دیا. بہت شکریہ وقار حسن صاحب ARY کو وقت دینے کے لیے.